अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अल्लाह ताला से ये उम्मीद करता हूँ कि अल्लाह ताला ने आपको जहाँ पर भी रखा होगा अपने हिफ्ज़ व अमान में रखा होगा। नाज़रीन, ये जो जंग हुई है 2-3 दिन के लिए, जब इतिहास लिखा जाएगा ना, या जब कोई कलमकार तारीख़ के औराक में इस चीज़ को लिखेगा तो कुछ चीज़ें जो है ना वो लाजमी लिखेगा। एक तो ये कि जितनी मीम्स जो है ना पाकिस्तानी कौम ने इस जंग के दौरान बनाई हैं ना, ये लाजमी हाईलाइट किया जाएगा कि ये कौम कितनी निडर थी। आप यकीन कीजिएगा इन्होंने जंग को मजाक बना लिया था। आप यकीन कीजिएगा कि वीडियोस जो है ना इस तरह की मैंने देखी हैं कि अगर मैं यके बाद देख रहा हूँ वीडियोस पे बात करनी शुरू कर दूँ तो मेरा प्रोग्राम ख़त्म हो जाएगा। मैंने देखा एक वीडियो में जो राइफ़ल इनके जो तैयारे थे, जो इन्होंने बड़े दावे किए हुए थे कि ये तैयारा जो है ना जब उड़ेगा तो पता नहीं क्या कुछ उड़ा के रख देगा, तो लोग उसको जो है ना गदा गाड़ी के ऊपर रख के लेकर जा रहे हैं और कह रहे हैं हम इसे कबाड़खाने बेचने जा रहे हैं, हमारे घर का चूल्हा चलेगा। आप ये देखें कि इस जंग को जो है ना जब कलमकार लिखेगा तो वो ये भी लिखेगा कि इनकी गीदड़ भभकियाँ जो है ना उसके बाद क्या हुआ है। 48 घंटे भी इन्होंने नहीं निकाले और फटे हुए कॉन्डम की तरह जो है ना इनकी शक्लें हो गई हैं। आप यकीन कीजिएगा नाजरीन, ये जंग जो है ना ये मेरी तो ख्वाहिश थी, बल्कि मेरा ख्याल है पाकिस्तानी कौम की ये ख्वाहिश थी, बल्कि हम लोग जो है ना आपस में चैम को ये कह रहे थे यार एक एटम बम जो है ना वो चलना चाहिए था। आपको पता है कि जो शुमाली कोरिया का बड़ा मुश्किल नाम है सदर का जो है ना, जो वहाँ पे खुद साख्ता बना हुआ ताकत के ज़ोर पे, ताकत के बलबूते पे जो है ना उससे सारे वो कवानीन जो है ना राइज कर लिए हैं, जो इंसानियत पे जो है ना वो इंसानियत के ऊपर वो पाबंदी नहीं उनको किया जाता उन कवानीन के लिए ना, जो उसने वहाँ पे अपने मुल्क के लिए बनाया। चिंग कॉन्ग को पता नहीं क्या नाम है उसका, उसने जो है ना कीमियाई हथियार का जो है किसी का तजर्बा किया था और अमेरिका की तरफ से उसको प्रेशर था कि ये तजर्बा मत करना, तो उसने पहले बटन दबाया था और बाद में उसने कहा था कि मुझे धमकी मत देना। मैं ये चाहता था कि ये जो है ना हमारी कौम, इसको ये चाहिए था, हमारे जर्नैलों को ये चाहिए था कि एक एटम बम फेंक के चेक तो करते कि क्या वो कोई सिला तो नहीं हो गया हुआ, क्या वो उसके जो है वो सारे निज़ाम ठीक है, कामयाब है। मैं अगर अपने यानी अफवाज पाकिस्तान के किसी अहदे पे होता ना तो आप यकीन कीजिएगा ये जंग ही एटम बम से शुरू करनी थी। हमारी कौम जो है ना, हमें चूँकि शहादत का जो है रुतबा दिया गया है और शहीद जो है वो सीधा जन्नत में जाता है, बल्कि उसके घर के 10 अफराद और बख्शे जाते हैं। और ये भी कहा गया कि शहीद का खून का कतरा जो है ना ज़मीन पे गिरने से पहले उसको बख्श दिया जाता है, यानी उसके सारे सगीरा कबीरा गुनाह माफ़ करके महल बगात आगे खूबसूरत चरिंद परिंद उसका इंतज़ार कर रहे होते हैं। तो हमें जो है ना, चूँकि आखिरी जो है हमारी वो आखिरत जो है वही तो हमारी ज़िंदगी है। ये तो एक दुनियावी सारा एक फ़िल्म बनी हुई है, इस दरवाजे से आप घुसते हो दूसरे दरवाजे से आपने निकल जाना है, छोटी शॉर्ट सी हमारी ज़िंदगी है, असल ज़िंदगी हमारी आखिरत की है। तो जब हमें वो शक्लें दिखाए जाते हैं तो हमारा जज्बा जो है ना जुनून बन जाता है। आप यकीन कीजिएगा हमारी अफवाज पाकिस्तान ने जिस तरह इनको उधेड़ के रखा है ना, आप ये भी देखें आसिम मुनीर साहब ने जो है ना कलाम पाक की जो है तलावत की और तलावत कलाम पाक के बाद हमले का आगाज़ किया और इन्होंने जो है ना जवाब देने का जो है ना प्रोग्राम बना लिया कि अब हम इनको मुँह तोड़ जवाब देंगे। क्या हुआ, इन्होंने सैकड़ों की तादाद में जो है ना मिसाइल उनकी तरफ फेंके हैं। तो क्या हुआ है, जिस तरह इन्होंने हमारी इबादत गाहों को जो है उनको डैमेज करने की कोशिश की, शहीद करने की कोशिश की, तो हमने इन मंदिरों का क्या हाल किया है। तो नाज़रीन ये जो है ना ये इंसानियत का कत्ल जो है ना किसी भी मुल्क के लिए बेहतर नहीं होता। इंसानियत का कत्ल आम हो जाना था और हम जो है ना इतने जुनूनी हैं। मैं तो ये कहता हूँ कि इसको नरेंद्र मोदी को चाहिए कि ये जो है अमेरिका को आंखें दिखाए और उनको कहे जी हमारा नुकसान किया है, हमारे जो है बखिए उधेड़ कर रख दिए, तो हम जो है ना नहीं बाज आएंगे। तो आप यकीन कीजिएगा एटम बम जो है ना वो एक बटन पे पड़ा हुआ है और इनको ये नहीं पता कि हमने एटम बम चला देना है। हम जो है ना पाकिस्तानी कौम, ये बात याद रखिएगा, बड़े जो है ना सख्त मिजाज लोग हैं। हम अपनी डिग्निटी के ऊपर जो है ना भूखे रह लेंगे, अब भूख बर्दाश्त कर लेंगे लेकिन जुल्म बर्दाश्त नहीं करेंगे। और ये भी हमारे जो है हज़रत अली मौला मुश्किल कुशा का कौल है, कुफर की हुकूमत जो है ना चल जाती है लेकिन जुल्म और बर्बरियत की जो है ना हुकूमत नहीं चलती। तो ये नरेंद्र मोदी जो है अपनी फ़ौज के सिर पे जो तिंगड़ रहा था, अभी देखें ये अपने जो है ना ये जो नरेंद्र मोदी का जो मीडिया है, मैं तो ये कहूँगा बीजेपी का जो मीडिया था, उन्होंने किस तरह का इस वाक़यात को जो है ना रिपोर्ट किया है। और बाद में वो सारा मीडिया जो गोदी मीडिया
یہ کیا کرنا شروع ہو گیا ہے کہ جی انہوں نے ایسی ایسی باتیں شرلیاں چھوڑی ہیں جس میں یہ خود تسلیم کر رہے تھے کہ پاکستان نے جو ہے نا ان کے بقیے ادھیڑ کے رکھ دیے. میں چیف آف آرمی اسٹاف جو ہے نا جنرل عاصم منیر صاحب، میں ان کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں. بلکہ میں ان کو یہ کہوں گا کہ یہ پھر بھی جو ہے نا ہندوستان کا آسرا نہ کھائیں. یہ نہ ہو کہ وہ دکھا کے کبھی مار سجی دیں تو ہماری افواج پاکستان کو جو ہے نا بالکل اسی طرح جو ہے ہمہ وقت ان کو جو ہے نا ان کو آڑے ہاتھوں لینے کا جو ہے نا پورا پربند کر کے رکھنا چاہیے. ان کو اس چیز کا آسرا نہیں کھانا چاہیے کیونکہ یہ منافق ہے. نریندر مودی جو ہے نا اس کی جنگ کا پلان جو ہے نا اس کے مقاصد کچھ اور تھے. یہ تو جب تاریخ کے اوراق میں ان چیزوں کو جب قلمکار لکھے گا تو آپ دیکھیے گا وہ کس طرح سے ان ساری تفصیلات کو آپ کے سامنے رکھتا ہے. تو لہٰذا آج امریکہ صاحب کی طرف سے جو ہے نا حکم آ گیا ہے کہ جی دونوں ملک جو ہے نا سیز فائر کر دیں. سننے میں آیا کہ اس کے باوجود جو ہے نا نریندر مودی نے وائلیشن کی ہے. امریکہ صاحب کا حکم ماننے سے جو ہے نا تھوڑی سی قباحت یا اسے جو ہے نا اس کے باوجود جو ہے نا اپنے جنگی جنون کو جو ہے سر پہ رکھ کے حملے کرنے کی کوشش کی ہے. اور آپ دیکھیں کہ ہماری فوج نے جب کہا کہ ہم جواب دیں گے تو کیسا جواب انہوں نے دیا ہے. ان کے ڈرون مار مار کے جو ہے نا ان کو گھما کے رکھ دیا ہے. آپ یقین کیجئے گا یہ جو ان کا وہ ہے میجر گورو آریہ، اس نے کس طرح کا جو ہے نا لوگوں کو جو ہے ٹریپ کیا ہے. پورے ہندوستان کو جو ہے نا چورن پہ اس نے لگایا ہوا تھا. یہ ہو گیا، وہ ہو گیا، یہ ہونے والا ہے، وہ ہونے والا ہے. ہماری فوج کو یہ چیلنج کر رہا تھا اور یہ کہتا تھا کہ آپ ہماری ایئر بیس یا ہمارا جو ہے مواصلاتی جو ٹیلی کمیونیکیشن کا جو سسٹم ہے اس کو تباہ کر کے دکھائیں. تو کیا ہوا؟ ہم نے بقیے وہ دیڑ دیے ہیں. آپ یقین کیجیے یہ ہمیں یہ پاکستانی کو کہتے ہیں یہ دہشت گرد ہیں. ہم لوگ دہشت گردی نہیں ہیں. اس کی وجہ کیا ہے؟ ہمارا کو پروف لے کے ہیں نا سامنے. انہوں نے پانی بند کیا، یہ جنگی قوانین کی جو ہے نا سراسر خلاف ورزی تھی. تو کیا ہوا؟ سٹینڈ لیتے ہیں نا. ابھی امریکہ کو جو ہے بیچ میں خود ہی انہوں نے ڈالا ہے. اور سننے میں ہے کہ نریندر مودی جو ہے نا اس نے جو ہے خود فون کر کے امریکہ کو کہا کہ اسی طریقے سے میرے گلے سے یہ جو ہے نا جو ہے ڈھول یہ اتار دیں. آپ کو پتا ہے کہ امریکہ نے افغانستان میں گھس کے کیا کیا ہے؟ جنگ انہوں نے شروع کی تھی تو افغانیوں نے بعد میں ان کو نکال دیا اور آج پھر افغانستان جو ہے اس کو کوئی جو ہے سرکش فتح نہیں کر سکا. افغانستان کے اندر افغانیوں کی حکومت تھی تو آج بھی انہیں کی قائم ہے. تو امریکہ کو جان چھڑانا مشکل ہو گیا ہوا تھا. لیکن میں جو ہوں نا میں امریکہ کو داد دوں گا کہ جنہوں نے سخت حکم نامہ جاری کر کے جو ہے نا نریندر مودی کو پابند کر دیا ہے کہ ابھی وہ جو ہے نا جنگ کی طرف جو ہے اپنا منہ نہیں کرے گا. تو لہٰذا یہ تازہ ترین اپڈیٹس تھیں. اور آپ لوگ کہتے ہیں کہ جنگ کے بارے میں آپ نے باتیں نہیں کی. اللہ کے بندے جتنے پروگرامز ہم نے کیے ہیں شاید ہی کسی نے کیے ہوں. تو میں چونکہ اتنا میرے پاس نالج نہیں ہے، یہ پڑھے لکھے پروگرامز ہوتے ہیں تو میں تو وہ سیدھی ٹاکے بنگالے والی کرنے والا بندہ ہوں. تو مجھے خوشی اس بات کی ہے کہ ہم نے جو ہے نا یہ جنگ جیت لی ہے. اور آپ دیکھ لیجئے گا کہ ابھی سوشل میڈیا کے اوپر اور جب بھی قلمکار تاریخ لکھے گا تو یہی لکھے گا کہ پاکستان نے ان کے جو ہے نا بقیے ادھیڑ کے رکھ دیے تھے. پروگرام کا فیڈ بیک لازمی دیجیے گا، جو بھی آپ کی رائے ہو نیچے لازمی لکھیے گا. اور آپ یہ بتائیے گا کیا آپ جنگ کو دیکھنا چاہتے ہیں؟ وہ کہتے ہیں نا سونیا تین ویک کے یہ دل بھی نہیں بھریا، میری آنکھاں بھی نہیں رجیاں. ابھی تو پارٹی شروع ہوئی تھی اور یہ ساتھ ہی ختم کر دی ہے. ہمارے دل کے ارمان دل کے اندر ہی رہ گئے ہیں. تو لہذا یہ ہمارا جذبہ اور جنون تھا. پروگرام کا فیڈ بیک لازمی دیجیے گا اور میں ہمیشہ کی طرح آپ کو رپلائی کرنے کی کوشش کروں گا. اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا جی. پاکستان زندہ باد.